सब्सक्राइब कीजिए बज़्म-ए-नात यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट नातमन का वक्त सबसे पहले देखने के लिए। हाँ, माइक वाले भाई साहब आप मॉनिटर में आवाज बढ़ाइए और इको ठीक है, इको मत दीजिएगा, मॉनिटर में आवाज बढ़ाइए, डरिएगा मत, आपका बॉक्स फटेगा नहीं, अगर बॉक्स फटेगा तो जमजम भाई है। हाँ, सारा पैसा जमजम भाई दे के जाएंगे अपने नजराने से, आप टेंशन मत लीजिए, पहचान लीजिए, उनको पहचान लो, है ना। तो डरना नहीं है, मैं भूल भूल का बेटा के हरिया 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 इल्म का दरिया हरिया हरिया इल्म का दरिया, थोड़ा सा ये थोड़ा सा हरिया हरिया इल्म का दरिया हरिया हरिया इल्म का दरिया हरिया हरिया इल्म का दरिया, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद। पहले राउंड में आप लोगों ने मेरे साथ इंसाफ नहीं किया था, इसलिए इस राउंड को उम्मीद के साथ उम्मीदवार होकर खड़ा हूँ। सुनाता हूँ शेर जमात की जगह करिया करिया इल्म का दरिया कभी चाहे सुना है तो आप ही काम खुद से सुनिए करिया करिया इल्म का दरिया, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, अल्लाह करिया इल्म का दरिया, हरिया करिया हरिया करिया इल्म का दरिया, हरिया करिया इल्म का दरिया, ताज शरीयत जिंदाबाद, मुफ्ती आज़म मुफ्ती आज़म मुफ्ती आज़म मुफ्ती आज़म मुफ्ती आज़म मुफ्ती आज़म अबू नवासा मुफ्ती आज़म अबू नवासा, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद। दरिया दरिया इल्म का दरिया, दरिया दरिया इल्म का दरिया, दरिया दरिया इल्म का दरिया, ताज शरीयत। आप लोग अगर थके नहीं तो कह दें मेरे साथ जिंदाबाद आप कहेंगे। और हजरत बेचारे 9 बजे से बैठे हुए हैं, किनकी तकलीफ होने वाली है ना। मेरी नाम आने के बाद हजरत की तकलीफ होगी और मेरी हजरत की तकलीफ के बाद फिर जमजम भाई पढ़ेंगे, आपको टेंशन मत लीजिए। उसके बाद ये सलाम पढ़ेंगे, समझ रखिएगा, शेर समाज पढ़ेंगे, दोनों पढ़ेंगे, दोनों मिलकर पढ़ेंगे, है ना। मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ, जमजम भाई को आप तैयार कर लीजिए। मैं एक शेर सुनाना चाहता हूँ और ये शेर मैं काफी उम्मीद के साथ पढ़ता हूँ। अगर आप शेर और शायरी समझते हैं तो मैं एक शेर सुनाना चाहता हूँ, तैयार है आप लोग? भाई साहब चाय जो बांट रहे चाय जो पिला रहे हैं, आप मेरे लिए भी चाय दे दीजिएगा। और चाय पिला रहे हैं, अच्छी बात है, चाय पिलाइए, मगर ये सुनने मत रहिएगा कि चाय पिलाने वाला तो आप चाय पिलाइए, मैं इसके नबी का काम करता हूँ। अब मैं आपके हवाले से और तमाम ताज शरीयत के दीवाने एक शेर में सुनाना चाहता हूँ, अगर फिर है तो यहाँ सुनिएगा, यहाँ से सवाल दीजिएगा। करिया करिया इल्म का दरिया, करिया करिया इल्म का दरिया, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद। शक्ल बरेली की आँखों से गम के आंसू बहते थे, शक्ल बरेली की आँखों से गम के आंसू बहते थे, शक्ल बरेली की आँखों से गम के आंसू बहते थे, शक्ल बरेली की आँखों से गम के आंसू बहते थे, शक्ल बरेली की आँखों से
آنکھوں سے شجر بریلی کی آنکھوں سے ہم پہ آنسو بگ رہے تھے شجر بریلی کی آنکھوں سے ہم پہ آنسو بگتے تھے بول رہا تھا بول رہا تھا بول رہا تھا بول رہا تھا ان کا جنازہ بول رہا تھا ان کا جنازہ بول رہا تھا ان کا جنازہ تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت بول رہا تھا بول رہا تھا ان کا جنازہ تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد خوش ہوتی تھی دیکھ کے جن کو روح اعلیٰ حضرت بھی خوش ہوتی تھی خوش ہوتی تھی دیکھ کے جن کو روح اعلیٰ حضرت بھی روح اعلیٰ حضرت بھی روح اعلیٰ حضرت بھی خوش ہوتی تھی دیکھ کے جن کو روح اعلیٰ حضرت بھی خوش ہوتے دیکھ کے جن کو روح اعلیٰ حضرت بھی خوش ہوتے دیکھ کے جن کو خوش ہوتی تھی دیکھ جن کو خوش ہوتی تھی دیکھ جن کو خوش ہوتی تھی دیکھ جن کو روح اعلیٰ حضرت میں خوش ہوتے تھے دیکھ جن کو روح اعلیٰ حضرت میں بنے ہیں وہ بنے ہیں وہ مہمان کعبہ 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 تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد بنے ہیں وہ مہمان کعبہ بنے ہیں وہ مہمان کعبہ بنے ہیں وہ مہمان کعبہ تاج شریعت زندہ باد ایک شعر میں بڑے بھائی زمزم فتح پوری ساتھ چلا کے آئے شعر سناتا ہوں حضرت میں آپ کا سناتا ہوں سماعت کیجیے گا شعر دیکھیے بہت خوبصورت شعر ہے شعر سماعت کر لیجیے ایک بار کہہ دیجیے ایک بار کہہ رہے یا مجاہد ملت یا داد الشریعت یا رسول اللہ سبحان اللہ الحمدللہ شعر سماعت کیجیے گا بنے مہمان کعبہ تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد ہند کے گوشے گوشے میں ہر جانب ان کا چرچا ہے اس شعر میں آپ کو کچھ سیکھنے کو ملے گا کچھ بات پتا چلے گی آپ کو اس کو نوٹ کیجیے گا ہند کے گوشے گوشے میں ہر جانب ان کا چرچا ہے ہند کے گوشے گوشے میں ہر جانب ان کا چرچا ہے ہند کے گوشے گوشے بیٹا ابراہیم رضا کا بیٹا ابراہیم رضا کا بیٹا ابراہیم رضا کا تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد تاج شریعت زندہ باد بیٹا ابراہیم رضا کا بیٹا ابراہیم رضا کا بیٹا ابراہیم رضا کا تاج
ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद। सब है लिए दीदार की हसरत, सब है लिए दीदार की हसरत, हुस्न का आलम क्या कहना। आपने देखा है तो देखा है ना, हाय हाय आपके दिल की बात, आपने देखा है आपके दिल की बात। सब है लिए दीदार की हसरत, हुस्न का आलम क्या कहना। सब है लिए उनको बैठाइए, अरे उनको बैठने दीजिए। तो अभी मैं दो शेर सुनाऊंगा उनके बारे में, दो शेर उनके बारे में सुनाऊंगा। कहाँ जा रहे हैं हिफ्ज़ किया है, हमने हाफिज बने हैं, अल्लाह से उम्र में दराज करता हुआ है। आमीन कहने तो जाएगा। हाँ ये इनको देखें, ये दीन के सिपाही है, याद रखें आप, ये आला उनके सिपाही है। इनके हवाले से मशहूर ज़माने मेरा कलाम है, उसके मैं एक मतलब सिर्फ एक शेर सुनाऊंगा, मगर एक शेर सुनाता हूँ, समाज दीजिएगा। ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद। सब लिए दीदार की हसरत, हुस्न का आलम क्या कहना। सब लिए दीदार की हसरत, हुस्न का आलम क्या कहना। सब लिए दीदार के सब लिए दीदार की हसरत, हुस्न का आलम क्या कहना। सब लिए दीदार की हसरत, हुस्न का आलम क्या कहना। रोशन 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 चांद सा चेहरा, रोशन रोशन चांद सा चेहरा, रोशन रोशन चांद सा चेहरा। ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद, ताज शरीयत जिंदाबाद। रोशन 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 चांद सा चेहरा, रोशन रोशन चांद सा चेहरा। ताज शरीयत जलसा शुरू हो रहा है। ताज शरीयत जिंदाबाद, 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 ताज शरीयत जिंदाबाद। मुफ्ती आज़म ताब नवासा, मुफ्ती आज़म ताब नवासा, मुफ्ती आज़म ताब नवासा। ताज शरीयत, ताज शरीयत। दिल को खिलाओ। कुछ शेर हो गए हैं जमजम भाई, हाँ बच्चा वाले सुना रहे हैं, बच्चा वाले सुना दूंगा, मगर कुछ शेर हो गए मैं कमेटी वालों के हवाले करता हूँ, क्योंकि तकरीर भी जरूरी है। मैं मेहमान हूँ, जमजम ये मेहमान है, ये भी आपकी मेहमान है ना। टेंशन मत लीजिए, आसान भी होती है, अभी भी 1 घंटा टाइम है। हाँ मैं और लोग अल्हम्दुलिल्लाह लोग हैं, ज़रूर लोग चले गए। कुछ शेर हो गए मैं कमेटी वालों के हवाले से सुना देता हूँ। दिल को खिलाओ बस मेरा ज़ाए हबीब है, आपको बोलना दिल को खिलाओ बस मेरा ज़ाए हबीब है। दिल को एक यहाँ का नजार, एक बच्चा, एक कमेटी के मेंबरान में से एक लीडर है। दिल को खिलाओ, दिल को खिलाओ, दिल को खिलाओ बस मेरा ज़ाए हबीब है। दिल को खिलाओ, दिल को खिलाओ बस मेरा ज़ाए हबीब है। दिल को खिलाओ बस मेरा ज़ाए हबीब है। दिल को खिलाओ बस दिल को खिलाओ बस
دل کو کھلاؤ بس رضا حبیب ہے خوشیاں مناؤ خوشیاں مناؤ خوشیاں مناؤ بزم رضا حبیب ہے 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 دل کو کھلاؤ بزم رضا حبیب ہے دل کو کھلاؤ بزم رضا حبیب ہے خوشیاں مناؤ پڑھنے کو مزہ آ جائے گا خوشیاں مناؤ بزم رضا بزم رضا مائک اچھا بھائی حالا مائک اچھے مگر آئندہ کبھی مائک سے نہیں ہے نا وہ دیکھیے ادھر سے بالکل پیچھے سے دو ہارن چونگا ادھر اسٹیج کی طرف ماری ہے نا دو ہارن اسٹیج کی طرف ماری گا اس کے بعد دیکھیے گا مزہ خوشیاں مناؤ بزم رضا حبیب ہے خوشیاں مناؤ بزم رضا حبیب ہے امید کے ساتھ ایک شعر ہوا ہے سماعت دیجیے گا خوشیاں مناؤ بزم رضا حبیب ہے تاج الشریعہ حضرت اختر رضا کے تم تاج الشریعہ حضرت اختر رضا تاج الشریعہ حضرت اختر رضا کے تم تاج الشریعہ حضرت تاج شریعہ حضرت اختر رضا کا تم تاج شریعہ حضرت اختر رضا کا تم تاج شریعہ حضرت تاج شریعہ حضرت اختر رضا کا تم تاج شریعہ حضرت اختر رضا کا تم نعرہ لگاؤ نعرہ لگاؤ نعرہ لگاؤ نعرہ لگاؤ بزم رضا حبیب ہے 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 تاج شریعہ حضرت تاج شریعہ حضرت تاج شریعہ حضرت اختر رضا کا تم نعرہ لگاؤ نعرہ لگاؤ نعرہ لگاؤ بزم رضا حبیب ہے نعرہ لگاؤ بزم رضا حبیب ہے نعرہ لگاؤ بزم رضا حبیب ہے اور ایک شعر سناتا ہوں بہت ماشاءاللہ ہم لوگ سلطن بھائی ہم صبح ہی پہنچ گئے تھے ہم لوگ حجت کے بعد ہی پہنچ گئے تھے کافی مہمان نوازی آپ لوگوں کی طرف سے ہوئی اللہ اس محبت کو سلامت رکھے ہمارے عمران بھائی اور ہمارے یہ بھائی جناب شہادت بھائی ان لوگوں نے کافی ذکر کر کے لایا ہے اور زمزم بھائی کافی تعریف کر رہے تھے کہ یہاں بالکل ہوٹل کھیل ہے اور کھانے کی تو بہت تعریف انہوں نے کی اللہ برکتیں عطا فرمائے کافی دعائیں ہیں زمزم بھائی نے ہم لوگوں نے اللہ سلامت رکھے ایسے لوگوں کو علماء کرام شورا کرام سے محبت کرتے ہیں میں تمام ممبران کے حوالے سے ایک شعر سنانا چاہتا ہوں سمجھ لیجیے گا نعرہ لگاؤ بزم رضا حبیب ہے نعرہ لگاؤ بزم رضا حبیب ہے نعرہ لگاؤ بزم رضا حبیب ہے گلیوں میں شاہ پور کی سرکار کے سنو گلیوں میں شاہ پور کی سرکار کے سنو گلیوں میں شاہ پور کی سرکار کے سنو گلیوں میں شاہ پور کی
گلیوں میں شامل عمر کی گلیوں میں شامل عمر کی سرکار کے ساتھ گلیوں میں شامل عمر کے اسلام کے ساتھ گلیوں میں شامل عمر کی اسلام کے ساتھ جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ قسم رضائے جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ جھنڈے جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ قسم رضائے جھنڈے لگاؤ قسم رضائے اور ایک شعر سن لیجیے ایک شعر سن لیجیے سنا دیں برداشت کر لیں گے آپ لوگ پہلے سبحان اللہ تو بولیں جی ساتھ کیجیے گا جھنڈے لگاؤ قسم رضائے حبیب ہے احمد رضا کا اور مجاہد کے نام کا ایک ایک نوجوان شاہپور کا ایک ایک بچہ ایک ایک بوڑھا ایک ایک نوجوان کہہ رہا ہے احمد رضا کا اور مجاہد کے نام کا احمد رضا کا اور مجاہد کے نام کا احمد رضا کا احمد رضا کا اور مجاہد کے نام کا احمد رضا کا اور مجاہد کے نام کا جلسہ سجاؤ جلسہ سجاؤ جلسہ سجاؤ قسم رضائے جلسہ سجاؤ جلسہ سجاؤ قسم رضائے جلسہ سجاؤ قسم رضائے جلسہ سجاؤ قسم رضائے جلسہ سجاؤ قسم رضائے حبیب ہے جلسہ سجاؤ قسم رضائے حبیب ہے زمزم نبی مشاکر حضرت کفیل یہ کمیٹی والے کہہ رہے ہیں کمیٹی والے کہہ رہے ہیں زمزم نبی شاکر حضرت کفیل زمزم نبی شاکر حضرت کفیل زمزم نبی شاکر حضرت کفیل سمجھ گیا احسان شاکر حضرت کفیل احمد زمزم ندی شاکر حضرت کفیل زمزم ندی شاکر زمزم ندی شاکر حضرت کفیل نعتیں سناؤ نعتیں سناؤ نعتیں سناؤ قسم رضائے نعتیں سناؤ قسم رضائے حبیب ہے نعتیں سناؤ قسم رضائے حبیب ہے نعتیں سناؤ قسم رضائے حبیب ہے پورا ہمارے دل کا بھی ارمان ہو گیا سماعت کریں جو اپنے بیٹوں کو دین سے محروم رکھتے ہیں یاد رکھیں مدرسہ بھیجنا نہیں چاہتے ہیں انہیں سناؤں گا شعر انہیں سناؤں گا شعر سنیے گا شعر سنیے گا پورا ہمارے دل کا بھی ارمان ہو گیا پورا ہمارے دل پورا ہمارے دل کا بھی ارمان ہو گیا پورا ہمارے دل کا بھی ارمان ہو گیا
बच्चा हमारा बच्चा हमारा हाफिज कुरान हो गया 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 बच्चा हमारा हाफिज कुरान आँखों को चूम चूम के वालिद ने ये कहा आँखों को चूम चूम के माँ बाप ने कहा आँखों को चूम चूम आँखों को चूम चूम के माँ बाप ने कहा आँखों को चूम चूम के माँ बाप ने कहा क्या जन्नत में मेरा जाने का सामान हो गया जन्नत में मेरा जाने का सामान हो गया बच्चा हमारा हाफिज कुरान हो गया बच्चा हमारा हाफिज कुरान हो गया हजरत बैठे वो देर से इनका भी हक बनता है तशरीफ ला रहे हैं चार मिसरे में सुनाता हूँ चार मिसरे पढ़ के जाता हूँ इंशाल्लाह ये चार मिसरे के बाद दो मिसरे रह जाएंगे फिर कहीं मुलाकात होगी तो इंशाल्लाह सुनाऊंगा चार मिसरे जो मैं चार मिसरे पढ़ के जा रहा हूँ आलम जिसका दीवाना है आलम जिसका दीवाना है जिसके सारे जमाना है आलम जिसका दीवाना है जिसके सारे जमाना है जिसका नूर घराना है वो हसनैन का नाना है वो हसनैन का नाना है वो हसनैन का नाना है पीर चले सीधी तो उमर साथ में उस्मान हैदर पीर चले सीधी तो उमर साथ में उस्मान हैदर जिसका हुसैन खाना है वो हसनैन का नाना है वो हसनैन का नाना है दुनिया जिसकी फिदाई है आलम उसका दीवाना है जिसके दम से जमाना है वो